परसों के शायद मैं एक स्ट्रीम देखा था जो सलमान साहब के मुतालिक, तो शेख शाबान साहब शायद वो उसका जवाब दे रहे थे एक हदीस جی का, जो हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के मुतालिक जो दो बर्तन के बारे में मैंने बताया था। तो جی बताया कि एक बर्तन को मैं बता रहा हूँ और दूसरे को अगर मैं बताऊँ तो मेरा गर्दन मार दिया जाएगा। तो शेख ने इसकी तशरीह में बताया था कि शायद वो सारी अहादीस हैं जिसको बताने की जरूरत ना थी। तो इसकी थोड़ा तशरीह मैं अच्छे से समझना चाह रहा हूँ, हाँ शेख देखो, थोड़ा सा। पिछली स्ट्रीम में आप जाके देखें, मैंने भी कुछ बातें रखी थी उस हदीस के ताल्लुक से कि उनका ताल्लुक फितनों से है, और फितनों से मुतलिक सिर्फ मामला अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु का नहीं है, बल्कि आप देखें कि हुदैफा रदियल्लाहु अन्हु, उनको भी बहुत सारी हदीसें मालूम थी फितनों से मुतलिक, वो सबको नहीं बताया करते थे। और ऐसे ही खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सही मुस्लिम की रिवायत मैंने पेश किया था कि अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु ने ख्वाब देखा, उसकी ताबीर बताई, कुछ सही किया और अल्लाह के नबी ने कहा कुछ ताबीर में गलती है। तो अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु ने कसम दे दिया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप हमें बताएं कि क्या गलती हुई। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, कसम मत दो, लेकिन बताया नहीं। उसकी वजह यह है कि पूरा ख्वाब आप देखेंगे तो वो फितनों से मुतअल्लिक है। तो फितनों से मुतल्लिक जो बातें हैं उनको बताना जरूरी नहीं है। खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस ख्वाब की ताबीर की वाली जो हदीस है उसमें पैगाम दे दिया, उसी पर अमल किया हुज़ैफा रदियल्लाहु अन्हु ने, उसी पे अमल किया अबू हुरैरा रदियल्लाहु तआला अन्हु ने, क्योंकि उन चीजों का ताल्लुक दीन से नहीं है। वो एक समझ लीजिए कि एक पेशिन गोई है कि आगे ये चीज होने वाली है, लेकिन उसका आपके दीन से कोई ताल्लुक नहीं, उसको बताना जरूरी नहीं था। तो सहाबे कराम ने जो नहीं बताया, तो सहाबे कराम ने वैसा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सीख कर, अल्लाह के नबी की रहनुमाई में, उनकी हिदायत ही में उन्होंने वो मौकिफ लिया है कि उसको नहीं बताना है। उसका ताल्लुक दीन से, रोजा नमाज वगैरह ऐसा नहीं है, फितन से उसका ताल्लुक है, उसकी जरूरत नहीं है। जी ठीक है, जज़ाकल्लाह। लेकिन शेख अच्छा, एक इस बात हवाले से जी जी एक मिनट जी शेख, जी थोड़ा सा मेहरबानी। लेकिन वो जो बोलिए। शेख बताया कि वो फितने के मुतालिक है, तो एक बात जहन में आती है कि अगर फितने के मुतालिक कोई हदीस बयान करते तो जो अगला टुकड़ा हदीस का कि मेरा गर्दन मार दिया जाता, तो फिर फितने के मुतालिक अगर हदीस बयान करते तो उसमें गर्दन मारने की क्यों बात होती शेख? वही ये तो चीज नहीं। दलील है कि गर्दन मार दी जाएगी, वो वही टुकड़ा तो इस बात की दलील है कि वो रिवायतें फितनों से मुतल्लिक हैं। क्योंकि उसमें देखिए इमाम कुर्तुबी या किसी की किताब है, मुझे याद नहीं आ रहा, उन्होंने कहा कि अगर अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु अपने दौर में ये कहते कि खाने काबा के साथ ये हो जाएगा, खाने काबा में, यानी कई वाकयात बयान करके कहते जो बाद में हमने देखे, अगर अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते तो उस टाइम यकीनन लोग उनको मार देते कि क्या आप पागल हो गए हैं, माज़अल्लाह इस तरह की बातें आप करते हैं। यानी लोगों का ईमान इतना मजबूत हो चुका था ना कि वो बातें सोच भी नहीं सकते थे कि इस तरह से हो जाएगा। आप देखिए जो कुछ हुआ हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ जो हुआ, अगर उस दौर में बताते कि ऐसा ऐसा होगा तो लोग मतलब कितना खौफनाक मामला था। जो दौर गुजरा वो कम खौफनाक नहीं था। तो उस चीज को उस दौर में, जब अमन का दौर था, जब मामलात ऐसे नहीं बिगड़े थे, उस दौर में अगर बताते अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु सबको कि ऐसा ऐसा होने वाला है तो बड़ा मसला हो जाता। आप खुद देखें कि अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु खास तौर से सन 60 के बाद, यानी 60 के बाद वो कहते थे कि अल्लाह ताला मैं इस दुनिया में नहीं रहना चाहता, मुझको उठा ले। तो ये रवायत भी बताती है कि वो फितनों को नहीं देखना चाहते, तो वो नहीं चाहते थे कि मैं उस दौर तक रहूं जब इस तरह के फितने रूनमा हों। जी ठीक है जज़ाकल्लाह। शेख एक चीज और है, सलमान साहब जो तशरीह वगैरह करते हैं हदीस की, तो शेख में जहन में ये आती है बात कि आखिर वो जो हदीस के दलाइल वगैरह देते हैं उनके तशरीह वगैरह वो खुद से करते हैं या किसी के हवाले से करते हैं, कोई मुहद्दिस वगैरह, या फिर किस तरह से करते हैं, कैसा लगता है? सलमान नदवी साहब तो बस जहां से जो मिलता है वो उठा लेते हैं। उनको मुआफिक मिलना चाहिए। मुआफिक अगर बुखारी में मिल रही है तो फिर बुखारी, मुआफिक अगर हाफिज इब्ने हजर हैं तो हाफिज इब्ने हजर, और मुआफिक अगर कोई बिदाती है, कोई राफिजी भी है, तो फिर वहां आप जितने इतराजात इन्होंने उठाए हैं, सबसे पहले आप ये देख लीजिए कि मैंने कई अपने यानी कि जब मैंने जवाब दिया है तो मैं ये हाईलाइट किया हूँ इस चीज को, क्या कि जितने भी नदवी के एतराजात हैं वो तमाम एतराजात या तो बहुत गाली किस्म के रवाफिज के हैं, या मुल्हिदीन के हैं, या मुस्तशरिकीन के हैं, या मुनकिरीन हदीस के हैं। और ये बात मैं बहुत जिम्मेदारी से कहता हूं, कम से कम जितने मैंने जवाब दिए हैं उनमें से आप कोई एक भी पेश कर दीजिए जो राफिजियों का एतराज ना हो या मुनकिरीन हदीस का एतराज ना हो। रहा अभी आपने जो पेश किया था ना, वो कुछ कंफ्यूजन के तौर पे मुझको लगा ऐसा,
دیکھیے اصل میں جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو بات پیش کی نا، تو اس میں وہ خود یہ سمجھتے تھے کہ بیان کرنا چاہیے یا نہیں بیان کرنا چاہیے. یہ پہلی بات یہ ہے کہ جو راوی ہے روایت کا، وہ کیوں بیان کرنا چاہیے، کیوں نہیں بیان کرنا چاہیے، کتنا بیان کرنا چاہیے، کتنا نہیں بیان کرنا چاہیے. وہ حدیث کے راوی ہیں اور بہت بڑے راوی ہیں، فقیہ ہیں، مفتی ہیں، رسول سے محبت ہے، نشر علم کا شوق ہے اور علم پھیلا رہے ہیں، حدیثیں روایت کر رہے ہیں، کثرت سے روایت کر رہے ہیں، مجلسیں لگتی ہیں، رات رات بھر ان کی مجلسیں لگتی ہیں. تو اگر اس کے باوجود وہ کوئی روایت، کوئی حدیث رسول گرامی کی نہیں بتاتے ہیں، تو ہم یہی سمجھیں گے کہ اللہ کے رسول کی طرف سے ہدایت رہی ہوگی. رہا یہ بات کہ اگر میں نے دوسرا حصہ بیان کر دیا اب تو میری گردن مار دی جائے گی، ایسا ہو جائے گا. دیکھیے ایک چیز تو یہ بھی ہے سمجھنے کی نا کہ روایات میں اس طرح کی جو تعبیرات آتی ہیں وہ کسی چیز کے شدت کو ظاہر کرنے کے لیے بھی ہوتی ہیں. بہت دفعہ روایتوں میں اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں. عام زبان و بیان میں بھی ایسا ہوتا ہے، جو ہے خطاب میں آپ کو مل جائے گا کذب تھا، آپ نے جھوٹ جی کہا، حالانکہ وہاں پر معنی یہ ہوتا ہے کہ اخطأ تھا، آپ نے غلطی کیا. تو جو شدت ہوتی ہے بیان کی، وہ ایک تعبیر کی شدت بھی ہو سکتی ہے. ورنہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ کیسے آپ تصور کر سکتے ہیں کہ وہ گردن مارنے کے ڈر سے وہ روایت نہیں بیان کریں گے؟ بھائی وہ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ایک حرف اگر ہوتا اور اس حرف کی تبلیغ کی ہدایت ہوتی یا اسے منع نہیں ہوتا، تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ حرف نہیں چھوڑنے والے تھے. اور حضرت ابو ہریرہ کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے لیے تو یہ بڑے شرف کی بات تھی کہ رسول سے جو کچھ انہیں سنا ہے وہ بیان کریں. بے کسی کے پاس ایک روایت ہے تو وہ بڑے شرف سے کہتا تھا کہ یہ میں نے اللہ کے رسول سے سنا. تو یہ تو سب شرف کی بات تھی، تو وہ یوں کیسے چھپا سکتے تھے؟ تو اس لیے دیکھیے جب ذہن صاف ہوگا اور چیزیں صاف ستھری رہیں گی اور تمام روایتیں ایک ساتھ رہیں گی، تو پھر آپ ان کا مطلب سمجھ پائیں گے. کیونکہ ان کے قائلین ہم سے مخاطب نہیں ہے اس وقت، ہم سے بیان نہیں کر رہے اس وقت، کیوں ہمارے سامنے ہے بیان کر رہے ہیں. ہمیں سمجھنا ہوگا انہی راویوں کی تمام روایتوں کو پیش نظر رکھ کر کے. تو بہرحال وہ جو انہوں نے کہا کہ مجھے خوف ہے اس بات کا، وہ بیان کی ایک شدت بھی ہو سکتی ہے کہ جو فتنہ ہے، جو فساد ہے، جو بگاڑ ہے، اس کو یوں بیان کیا گویا گردن مار دی جائے. ایک یہ بھی مفہوم ہے اس کا. اور یہ مفہوم کب آئے گا؟ جب دل میں صفائی ہوگی، صحابہ کرام کے تعلق سے حسن ظن ہوگا، قرآن و سنت پہ حقیقی اعتبار ہوگا، سلف نے جو بتایا ہے اس پہ ہمیں اطمینان ہوگا، تو پھر یہ باتیں آئیں گی انشاءاللہ. سرفراز بھائی کچھ اچھا، جو آپ تشریح کی بات کر رہے ہیں کہ وہ تشریح اپنی طرف سے کرتے ہیں یا محدثین کے، اس پچھلے بھی کئی ایک ویڈیوز میں ہم نے اس کو بالکل واضح کر دیا ہے کہ وہ تشریح نہیں بلکہ تحریف کرتے ہیں، صاف صاف حدیثوں کے اندر ملاوٹ کرتے ہیں. آج بھی اس کی کچھ مثالیں انشاءاللہ تعالی میں دوں گا. پچھلی مرتبہ دیکھیے حضرت امیر معاویہ سے متعلق جو حدیث وہ بیان کر رہے تھے، لا اشبع اللہ بطنا والی، اس میں کتنے مقامات پر شیخ کفایت نے خود نشاندہی کی تھی کہ حدیث میں وہ لفظ موجود ہی نہیں ہے، یہ اپنی طرف سے بڑھا دے رہے ہیں تاکہ جو مفہوم وہ بتانا چاہ رہے ہیں وہ ثابت ہو سکے. اپنی طرف سے کہنے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو وحی لکھنے کے لیے بلایا تھا. حدیث میں تو اس طرح کے کوئی الفاظ نہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو وحی لکھنے کے لیے طلب کیا تھا. اپنی طرف سے انہوں نے بڑھا دیا کہ حضرت امیر معاویہ نے کہا کہ میں نہیں آ سکتا، میں کھانا کھا رہا ہوں. اس حدیث میں تو کہیں یہ لفظ ہے ہی نہیں کہ حضرت امیر معاویہ کو بتایا گیا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو بلایا. وہ تو صحابی دیکھ کر کے خود لوٹ گئے تھے کہ وہ کھانا کھا رہے ہیں. حضرت امیر معاویہ نے آنے سے منع کیا تھا، حدیث میں اس کا کوئی ذکر نہیں، وہ اپنی طرف سے اس کے اندر ایڈ کر دے رہے ہیں. تو یہ سلمان ندوی میں کئی ان کے ابھی بھی آج بھی انشاءاللہ تعالی جو ویڈیوز ہم پیش کر رہے ہیں اس میں آپ کو دکھاؤں گا کہ یہ اپنی مطلب براری کے لیے، اپنا معنی نکالنے کے لیے حدیث کے الفاظ کچھ اور ہوتے ہیں اور اس کی تشریح بلکہ اس کا ترجمہ کرتے ہوئے اپنی طرف سے ایسی باتیں ایڈ کر دیتے ہیں کہ جو حدیث کا مفہوم نکل رہا ہے اس سے الگ مفہوم نکل جائے. تو وہ تشریح نہیں کرتے، وہ تحریف کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، سراسر حدیثیں گڑھتے ہیں اپنے حق میں اور اضافے کرتے ہیں جہاں ان کی مرضی ہوتی ہے، اور وہ جہاں وہ حدیث کو اپنے مطلب کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں اس معنی میں حدیثیں گڑھ دیتے ہیں. وہ اس کلپ کی فل ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل پر ضرور آئیں. آئی پلس ٹی وی نے ایک نیا یوٹیوب چینل شروع کیا ہے جس کا نام ہے آئی پلس ٹی وی اختلاف کا حل. اس چینل پر صرف اختلافی مسائل پر ویڈیوز آئے گی، لیکن دلائل کے ساتھ اور بھائی چارگی کے ساتھ. آپ کو میں دعوت دیتا ہوں کہ آپ بھی ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیوز کو شیئر کریں اور نوٹیفیکیشن آئیکن کو آل سلیکٹ کریں تاکہ آپ کو ہماری ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن مل سکے. جزاک اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.